11 लाख नौकरियां पैदा की जा रही हैं अब पंजाब के अंदर, और उसके बाद 150 अरब रुपए का पैकेज तैयार किया जा रहा है कि पंजाब में नई नौकरियों की बंदरबाट होगी। एक तरफ तो हुकूमत कहती है कि 50,000 से ज़ायद असामियाँ सरकारी जो ख़त्म कर दी जाती हैं मुख्तलिफ़ शोबाजात के अंदर, लेकिन अब दोबारा 11 लाख नौकरियाँ पैदा की जा रही। तो ये भी एक अहम सवाल है कि आखिर क्यों। और उसके बाद हुकूमत का प्लान है कि सनद को तरक्की देने के लिए हुकूमत अब बिला सूद जो है वो कर्ज़े फ़राहम करने जा रही है, और इसके लिए भी हुकूमत आइंदा आने वाले माली सालों के दौरान 150 अरब रुपए से ज़ायद का पैकेज जो है वो देने जा रही है। अगर आप कोई भी हुनर जानते हैं, छोटा मोटा कारोबार कर रहे हैं, तो आपके पास उस प्रोग्राम को वुसअत देने के लिए, यानी कि उसकी तौसीक़ के लिए, एक्सटेंशन के लिए अगर आपके पास पैसे नहीं हैं और परेशान हैं, तो हुकूमत की इस स्कीम से आप फ़ायदा उठा सकते हैं। ये वो स्कीम नहीं है जो कि आसान कारोबार स्कीम के तहत हुकूमत चाहती थी कि आपको टियर 1, टियर 2, टियर 3 के तहत जो है वो आपको लोन दे दिया जाता था। ये अब डिफरेंट चीज़ है। अगर आप घर के अंदर भी अपना छोटा सा कारोबार जो है वो कर रहे हैं, तो आपके पास अगर पैसे नहीं हैं उसको मज़ीद एक्सटेंशन देने के लिए, तो इस स्कीम का फ़ायदा उठा के आप हुकूमत के साथ जो है वो इस लोन के अंदर, इस स्कीम के अंदर शामिल हो जाएंगे और अपने प्रोग्राम को तोसी दे सकेंगे। अब सबसे पहली बात तो ये प्रोग्राम है क्या? इस प्रोग्राम को सनती तरक्की के नाम से इसका नाम जो है वो रखा गया है, और इसका मकसद ये है कि पंजाब के अंदर जितने भी सनती प्रोग्राम हैं उनको वुसअत जो है वो दी जाए, उनकी एक्सपोर्ट जो है वो बढ़ाई जाए। क्योंकि अगर देखा जाए तो पाकिस्तान में पंजाब का जो FDI है फेडरल गवर्नमेंट के साथ, वो 31% है, और उनका GDP जो है वो 17 से 20% है। तो लिहाजा हुकूमत चाहती है कि पंजाब के अंदर जितनी भी सनतें हैं उनको तरक्की दी जाए, और ना सिर्फ बड़ी सनतें। एक तो होता है कि बड़ी सनतें, बनी फैक्ट्रीज जो हैं, बड़ी इंडस्ट्रीज, उनको फोकस किया जाता है। नहीं, इस दफ़ा हुकूमत चाहती है कि छोटे से छोटी इंडस्ट्री जो है उसको भी फोकस किया जाए, टारगेट किया जाए, और उनको कारोबार की तौसीक़ के लिए हुकूमत उनको पैसे फ़राहम करे ताकि वो अपने कारोबारों को वुसअत दे सकें। और इसके लिए इब्तदाई तौर पर नए माली साल 2026-27 का जो बजट आने वाला है उसके लिए हुकूमत तैयारियाँ कर रही है, और सीनियर सूबाई वज़ीर मरीम औरंगज़ेब इसके ऊपर मुतअद्दिद बार जो है वो मीटिंग्स कर चुकी हैं कि इकनॉमिक ट्रांसफॉर्मेशन जो है वो कैसे सूबे के अंदर लाई जाए। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप अपने कारोबार में, किसी भी किस्म का आपका कारोबार है, उसकी तौसीक़ चाहते हैं, उसकी एक्सटेंशन चाहते हैं, तो इस स्कीम के अंदर जो है वो आप शामिल लाजमी होएगा, क्योंकि ये ना सिर्फ बड़ी इंडस्ट्री के लिए बल्कि स्मॉल इंडस्ट्री यानी कि छोटी सनतों के लिए भी कारआमद जो है वो होगी। अब इसमें 30 से ज़ायद शोबाजात जो है वो शामिल हैं। अगर आप फर्नीचर का काम कर रहे हैं, फर्नीचर के काम को वुसअत देना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप पैसे दे सकते हैं। अगर आप बर्तन बना रहे हैं तो बर्तन के कारोबार को भी आप वसी जो है वो कर सकते हैं। कोई भी छोटा ऐसा हुनर जो आपके पास है, मैन्युफैक्चरिंग के हवाले से, प्रोडक्शन के हवाले से, प्रोडक्टिविटी आपके पास है, तो आप इस कारोबार का हिस्सा जो है वो बन सकते हैं। अब इसके पास हुकूमत इसमें लोन क्या देने जा रही है, इसमें लोन की डिफरेंट कैटेगरीज जो है वो हुकूमत ने शामिल की हैं, और हमारे पास जो इन्फॉर्मेशन है उसके मुताबिक हुकूमत पहले टियर 1 के अंदर जो लोन देने जा रही है उसमें सबसे पहले तो जी है 15 अरब रुपए का SME एक्सपोर्ट फाइनेंसिंग जो लोन अप टू होगा 100 मिलियन, यानी कि 10 करोड़ रुपए तक का लोन जो है ये शामिल होगा। और इसमें जो टारगेट ग्रुप होंगे, एक्सपोर्टर्स होंगे, SMEs और मिडल मार्केट फर्म्स जो हैं वो होंगी, जिनको तौसीक़ के लिए, कारोबार की तौसीक़ के लिए ये पैसे जो है वो दिए जाएंगे। और एंड यूज़र रेट जो है वो बिल्कुल 0% होगा, और लोन टेन्योर जो है वो 5 ईयर्स, यानी कि 5 साल के लिए आप लें, आपको 5 साल के लिए हुकूमत पूछेगी नहीं कि आप का कर्ज़ा जो लिया है उसमें आपने क्या अब तक जो है वो काम किया, ना आपको इंस्टॉलमेंट जो है पे करने की ज़रूरत है। तो ये जो ग्रेस पीरियड का टाइम जो दिया जा रहा है ना, ये टाइम बहुत ज़बरदस्त है। 5 साल तक आपका ग्रेस पीरियड होगा। आप इस टाइम के दौरान ना तो आपको पेमेंट करनी पड़ेगी, तो पेमेंट नहीं करेंगे तो कोई मसला नहीं होगा, और उसमें हुकूमत आपके साथ बाकायदा सपोर्ट करेगी। अब इसमें हुकूमत आपको 5 करोड़ से 5 अरब रुपए तक का लोन जो है वो दे सकती है। उसका क्राइटेरिया ये होगा कि आपने अपने बिज़नेस का प्लान जो है मुकम्मल, उसकी एक फिजिबिलिटी रिपोर्ट जो है बना लेनी है। फिजिबिलिटी रिपोर्ट बना के आपने, जैसे आसान कारोबार स्कीम के तहत जो है वो अप्लाई किया जा रहा था, अब ये उन लोगों के लिए है जिनके पास छोटी छोटी सनतें मौजूद हैं, छोटा छोटा कारोबार मौजूद है, और वो उसको तोसी चाहते हैं ताकि उनकी एक्सपोर्ट जो है वो बाहर जा सके। वो पाकिस्तान से या पंजाब से बाहर के मुल्कों में अपने कोई भी जो प्रोडक्ट है अगर वो बाहर भेजना चाहते हैं, तो उसके लिए ये बहुत ज़्यादा प्रोजेक्ट जो है वो फ़ायदेमंद होगा। तो उसके लिए आपने सबसे पहले अपने बिज़नेस की जो फिजिबिलिटी है वो आपने प्रॉपर तैयार करनी है। तैयार करने के बाद आप
آن لائن ایک پورٹل حکومت میں اسمارٹ انڈسٹری کے اندر میرا پہلے بھی بن چکا ہے، اور اس کے اندر مزید یہ انفارمیشن جو ہے وہ شامل کر دی جائے گی، اور یہ اکنامک ٹرانسفارمیشن کا ایک پلان ہوگا، اس کے تحت آپ اپلائی جو ہے وہ کریں گے۔ اور ابھی سے اس کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ اپنے بزنس پلان کو تیار رکھیں، آپ کے مائنڈ میں جو بھی ایکسپینشن کرنا چاہتے ہیں، آئی ٹی کا پروجیکٹ ہے، کوئی بھی آپ مینوفیکچرنگ اگر آپ کر رہے ہیں تو اس کے لیے فوری طور پر اس کی فیزیبلٹی رپورٹ جو ہے وہ تیار کریں۔ رپورٹ تیار کرنے کے بعد آپ کو اچھا خاصا لون جو ہے وہ حکومت کی طرف سے مل سکتا ہے، اور اس کا فائدہ اٹھائیں۔ فائدہ اٹھانے سے اس کا آپ کو نقصان نہیں ہوگا، بلکہ اس سے آپ اپنے پروگرام کو توسیع دے سکیں گے، اور دوسری طرف حکومت کا ٹارگٹ ہے کہ اس سے 11 لاکھ نوکریاں ہم نے پروڈیوس کرنی ہیں۔ 11 لاکھ نوکریاں اگر تخلیق ہوتی ہیں تو اس سے ہمارے جو ان امپلائمنٹ ہے اس میں بھی ریشو میں بہت زیادہ کمی جو ہے وہ بڑھے گی، لوگوں کو زیادہ سے زیادہ روزگار ملے گا۔ اب جب چھوٹی چھوٹی موٹی انڈسٹریز ہوتی ہیں، بڑی انڈسٹریز ہوتی ہیں، جب ان کو ایکسٹینشن کے لیے ٹارگٹس دیے جاتے ہیں تو پھر وہ جابس کریشن کے اوپر بھی جاتی ہیں، اور یہ واحد ٹارگٹ ہوگا حکومت کا کہ ایک طرف تو ہم نے معیشت کو بہتر کرنا ہے، اور دوسری طرف ہمارا جو ٹارگٹ ہے وہ جاب کی کریشن کا ہے، یعنی کہ جاب زیادہ سے زیادہ پیدا کی جائیں تاکہ لوگوں کو روزگار بھی ملے۔ اور اس کے بعد جب آپ یہ آن لائن اپلائی کر لیں گے، آن لائن اپلائی کرنے کے بعد حکومت جو ہے وہ اس شعبے کے اندر آپ کی درخواست جو ہے اس کو مانیٹر کرے گی، اور اس میں آپ کی کیپیسٹی دیکھی جائے گی کہ آپ کی کیپیسٹی کیا ہے، اس کیپیسٹی کے مطابق انہوں نے فوکس کرنا ہے، اور کیپیسٹی دیکھنے کے بعد حکومت یہ طے کرے گی کہ آیا آپ کو کتنا لون جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے۔ اگر تو آپ نے پراپر فیزیبلٹی بنائی ہوئی کہ آپ کا یہ پروگرام ہے، آئندہ 5 سالوں میں آپ کہاں پہ ہوں گے، اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے حکومت جو ہے وہ آپ کو یہ قرض دے گی، تو لہٰذا اپنا پلان 5 سے 10 سالہ پلان بنائیں کہ اگر 5 سال تک اگر آپ کو حکومت لون دیتی ہے تو 5 سال میں آپ کے پروگرام میں کتنی وسعت ہوگی۔ اب اس ویڈیو کو نظر انداز مت کیجیے گا، کیونکہ یہ وہ واحد اسکیم ہے، اور یہ پہلی میں ویڈیو اس کے اوپر بنا رہا ہوں، اور اس اسکیم کے اوپر ابھی تک آپ کو انفارمیشن نہیں آئی ہوگی۔ اگر آپ گھر میں کوئی بھی قسم کا کام کر رہے ہیں، چھوٹی موٹی انڈسٹری آپ نے لگائی ہوئی ہے، کارخانہ لگایا ہوا ہے، اس میں وسعت دینے کے لیے اس اسکیم کا حصہ جو ہے وہ آپ بن سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے پنجاب کی جو انڈسٹری ڈپارٹمنٹ ہے ان کی ویب سائٹ ہے، وہاں پر آپ نے اس کو الرٹ رہنا ہے جب یہ اسکیم آئے گی اس کے باقاعدہ، کیونکہ یہ جلد اس بجٹ کے اندر حکومت جو ہے وہ اناؤنس کرنے جا رہی ہے۔ تو ہمارے پاس یہ ایکسکلوزیو انفارمیشن تھی، تو ایکسکلوزیو انفارمیشن کو مد نظر رکھتے ہوئے میں نے یہ آپ تک انفارمیشن جو ہے وہ پلائی، تاکہ آپ کو یہ معلومات جو مل سکے۔ اگر معلومات آپ کے پاس ہوگی تو آپ اس کے لیے اپلائی کر سکیں گے، اپنی کیپیسٹی پروگرام جو ہے وہ بڑھائیں، اس میں پروگرام کو وسعت دینے کے لیے خاص طور پر حکومت چاہتی ہے کہ آپ کو یہ لون ملے، اور اگر آپ لون اپلائی کریں گے تو آپ کو آسان شرائط کے اوپر جو ہے وہ یہ لون ملے گا۔ 5 سے 10 سال کا گریس پیریڈ بھی دیا جا سکتا ہے۔ 5 ارب روپے تک کا لون آپ لے سکتے ہیں حکومت سے اس اسکیم کے تحت، اور اس کے بعد صرف ٹارگٹ آپ کا کیا ہے کہ آپ نے ایکسپورٹ باہر کرنی ہے اور جاب کریشن کرنی ہے، اور جاب کریشن سے 11 لاکھ لوگوں کو روزگار دینے کی توقع کی جا رہی ہے۔ حکومت یہ چاہتی ہے کہ 11 لاکھ لوگوں کو یہ نوکریاں ملیں گی، اور اگر نوکریاں ملیں گی تو ہر گھر جو ہے وہ خوشحال ہوگا، اور اس کے بعد پنجاب کی معیشت جو ہے وہ مزید بہتر ہوگی۔ اور جیسے جیسے آپ کی بزنس بڑھتا جائے گا، بزنس ترقی کرے گا، حکومت آپ کو مزید بھی ٹائم جو ہے وہ دے سکتی ہے۔ اور اس میں اگر سود کی بات کی جائے تو سود بہت کم ہے، 3 سے 5% شرح سود کے اوپر ابھی تک جو پرپوزل بنائی گئی ہے۔ اگر آئندہ آنے والے دنوں میں تجویز ہے اس کو بڑھایا بھی جا سکتا ہے، کم بھی کیا جا سکتا ہے، لیکن اس کے لیے 150 ارب روپے حکومت ایلوکیٹ کرنے جا رہی ہے نئے مالی سال کے بجٹ میں، اور اس کے بعد جو آئندہ آنے والے مالی سال کا بجٹ ہوگا اس میں بھی حکومت اس کو مزید ایکسپینڈ جو ہے وہ کر سکتی ہے۔ تو اپیل یہی ہے کہ آپ اپنے منصوبہ، آپ کا جو بھی آپ کا بزنس ہے، کاروبار ہے، اس کی فیزیبلٹی اسٹڈی جو ہے وہ مکمل کریں، 5 سے 10 سالہ پلان بنائیں کہ پاکستان سے باہر آپ کیسے ایکسپورٹ کر سکتے ہیں، تو لہٰذا اسی پروگرام کے تحت آپ کو یہ قرض ملے گا، اور پھر آپ اپنا بزنس پھیلائیں گے، اور پھر لاکھوں لوگوں کو نوکریاں جو ہے وہ دے کر حکومت کے ساتھ اس بزنس پارٹنرشپ میں شامل ہو جائیں گے۔ شکریہ۔